पाकिस्तान की मौसर सिफारतकारी, खित्ते में अमन की उम्मीद बरकरार। अमरीकी सदर ने पाकिस्तान की दरख्वास्त पर ईरान के साथ जंगबंदी में तौसीक़ कर दी। डोनाल्ड ट्रंप ने वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल आसिम मुनीर की दरख्वास्त पर हमले रोकने का ऐलान किया। अमरीकी सदर कहते हैं कि मुज़ाकरात के इख्तिताम तक जंगबंदी में तौसीक़ कर रहा हूँ। पाकिस्तानी फील्ड मार्शल और वज़ीर-ए-आज़म ने जंगबंदी की दरख्वास्त की। ईरान के कायदीन कोई तजवीज़ दें, ईरान पर हमले नहीं कर रहा, ताहम आबनाए हरमज़ पर नाका बंदी बरकरार है। ईरान आबनाए हरमज़ खोलकर रोज़ाना $50 करोड़ का रेवेन्यू हासिल करना चाहता है। ईरान की हुकूमत इस वक्त कमज़ोर और तकसीम है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का जंगबंदी में तौसीक़ पर सदर ट्रंप से इज़हार तशक्कुर। वज़ीर-ए-आज़म ने बयान में लिखा कि अपनी और फील्ड मार्शल की जानिब से जंगबंदी दरख्वास्त कबूल करने पर सदर ट्रंप का मशकूर हूँ। उम्मीद है कि तनाज़े के मुस्तकिल खात्मे के लिए इस्लामाबाद में मुज़ाकरात होंगे। मुज़ाकरात के दूसरे दौर में जामे अमन डील को अंजाम देने में कामयाब होंगे। पाकिस्तान तनाज़ात के मुज़ाकराती हल के लिए अपनी भरपूर कोशिशें जारी रखेगा। अमन मुज़ाकरात का दूसरा दौर, ईरान को मनाने के लिए पाकिस्तान की कोशिशें तेज। ज़राए के मुताबिक पाकिस्तान ने ईरान के साथ आला सतह के सिफारती राब्ते तेज कर दिए। कोशिशों का मकसद जंगबंदी बरकरार रखना और पायदार अमन की राह हमवार करना है। पाकिस्तान की आला क़यादत ईरानी हुकाम के साथ फ़आल राब्ते में है। वज़ीर-ए-आज़म, नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी सरगर्म हैं। इस्लामाबाद ईरान के जवाब का मुंतज़िर है। अमेरिका ईरान मुज़ाकरात, जेडी वैंस का दौरा पाकिस्तान मौखर, व्हाइट हाउस ने तस्दीक कर दी। कहा, अमेरिकी नायब सदर जेडी वैंस आज मुज़ाकरात के लिए पाकिस्तान नहीं जाएंगे। ईरान की जानिब से जवाब न देने पर अमेरिकी नायब सदर का दौरा पाकिस्तान मौखर हो गया है। जेडी वैंस का दौरा किसी भी वक्त दोबारा तय पा सकता है। ईरान कहता है कि अमेरिका से मुज़ाकरात में शिरकत के लिए वफ्द इस्लामाबाद भेजने पर अभी तक कोई फैसला नहीं किया गया। अमरीकी सदर ट्रंप की जंगबंदी में तौसीक़ की कोई अहमियत नहीं। ईरान स्पीकर मोहम्मद बाकर कालिबाफ कहते हैं, ट्रंप का जंगबंदी में तौसीक़ का ऐलान सरप्राइज हमले के लिए वक्त लेना है। हारने वाला फरीक शराइत का हुक्म नहीं दे सकता। नाकाबंदी का तसलसल बमबारी से मुख्तलिफ नहीं है। इसका जवाब फौजी रद्द-ए-अमल के साथ होना चाहिए। ईरान को ज़रूरी इक़दामात करने चाहिए। वक्त आ गया है कि ईरान खुद पहल करे और अपनी हिकमत अमली को आगे बढ़ाए। अमेरिका नाकाबंदी खत्म करेगा तो मुज़ाकरात में शरीक होंगे। अक़वाम मुत्तहिदा में ईरानी मंदूब अमीर सईद कहते हैं, इशारे मिले हैं कि अमेरिका नाकाबंदी खत्म करने को तैयार है। हरमज़ में अमेरिकी नाकाबंदी खत्म होने की सूरत में इस्लामाबाद मुज़ाकरात में शिरकत करेंगे। हरमज़ पर अमेरिकी नाकाबंदी खत्म करना मुज़ाकरात की बहाली के लिए शर्त है। अमेरिकी सेंट्रल कमांड ने कहा, नाकाबंदी के बाद से ईरानी बंदरगाहों पर आने और जाने वाले 28 जहाज़ों को वापस भेजा। अमेरिका ने नया हमला किया तो पहले से तयशुदा अहदाफ को फौरी तौर पर निशाना बनाएंगे। ईरानी फौज के मरकजी कमान खातमुल अंबिया सेंट्रल हेडक्वार्टर्स ने इंतबाह जारी कर दिया। तर्जमान के मुताबिक ईरानी अफवाज मुकम्मल तौर पर तैयार हैं, 100% तैयारी की हालत में हैं और हर वक्त कार्रवाई के लिए तैयार हैं। किसी भी किस्म की जारियत हुई तो फोर्सेस भरपूर अंदाज में मुकर्रर करदा अहदाफ को निशाना बनाएंगी। बयान सदर ट्रंप के जंगबंदी में तौसीक़ के ऐलान के बाद सामने आया है। जंग के लिए तैयार, जंगबंदी के दौरान सलाहियतें मजीद बेहतर बना रहे हैं। सरबराह सेंटकॉम एडमिरल ब्रैड कॉपर और अमरीकी वज़ीर दिफा पैट हेगिस कहते हैं, अफवाज जंग के लिए बदस्तूर तैयार हैं। ईरान के साथ जंगबंदी के दौरान अपनी सलाहियतों को मजीद बेहतर बनाया जा रहा है। हम दोबारा आस्ते से लैस हो रहे हैं, अपनी हिकमत अमली और तरीक़ाकार को बेहतर बना रहे हैं। दुनिया में कोई भी फौज हमारी तरह खुद को हालात के मुताबिक ढालने की सलाहियत नहीं रखती।
امریکہ نے ایران کو اسلحہ فراہم کرنے والی کمپنیوں اور افراد پر نئی پابندیاں لگا دیں۔ امریکی محکمہ خزانہ کے مطابق 14 افراد اور کمپنیوں کو پابندیوں کی فہرست میں شامل کر لیا گیا۔ ایران کے ہتھیاروں کے نیٹ ورک کو نشانہ بنایا گیا۔ پابندیوں کی زد میں آنے والے اہداف میں ایرانی طیارے بھی شامل ہیں۔ ایران، ترکیہ اور متحدہ عرب امارات میں موجود عناصر کو نشانہ بنایا گیا ہے۔ دہشت گردی بھارت کا اندرونی معاملہ ہے، وہ اس کو بیرونی بنا کر پیش کرتا ہے۔ اسی طرح جو کشمیر کا ایشو ہے وہ ایک انٹرنیشنل ایشو ہے، بین الاقوامی سطح کا ایشو ہے، وہ ایک بیرونی ایشو ہے، اس کو وہ اندرونی معاملہ بنا کر پیش کرتے ہیں۔ اور یہی وجہ ہے کہ بھارت کی جو ایک کھوکھلی سوچ ہے اور جو ایک مکاری ہے وہ کھل کے سامنے آتی ہے، کیونکہ ان کے پاس یہ کلیئرٹی نہیں ہے۔ پاکستان میں ہونے والی دہشت گردی میں بھارت ملوث ہے۔ بھارت نے کوئی مس ایڈونچر کیا تو اس بار کرارا جواب دیں گے۔ دہشت گردی بھارت کا اندرونی معاملہ ہے۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے کہا کہ پہلگام واقعہ بھارت کا فالس فلیگ آپریشن تھا۔ مکار بھارت کی سوچ کھوکھلی ہے۔ پاکستان نے پہلگام واقعے کی آزادانہ تحقیقات کا کہا۔ وزیر اعظم اور فیلڈ مارشل دن رات انتھک محنت کر رہے ہیں۔ پاکستان کو عزت مل رہی ہے جبکہ بھارت تنہائی کا شکار ہے۔ پہلگام فالس فلیگ کو 1 سال مکمل۔ بھارتی سیکیورٹی فورسز کی ناکامی بے نقاب۔ مجرمانہ سیکیورٹی غفلت پر بھارتی میڈیا بھی مودی سرکار کی نااہلی پر کڑے سوال اٹھانے لگا۔ بھارتی جریدے دی ٹریبیون نے مودی سرکار کی جانب سے پہلگام واقعے کے ذمہ داروں کی پشت پناہی کی قلعی کھول دی۔ 1 سال گزرنے کے باوجود پہلگام واقعے کے ذمہ دار سیکیورٹی اہلکاروں کے خلاف کوئی کارروائی نہیں کی۔ اتنے بڑے دہشت گرد حملے کو روکنے میں ناکام رہنے والے سیکیورٹی حکام کے خلاف اب تک کوئی واضح اقدام نہیں اٹھایا گیا۔ ماہرین نے کہا کہ پلوامہ، اڑی، چھتیس گڑھ اور پہلگام جیسے واقعات سے واضح ہوتا ہے کہ پاکستان کو مورد الزام ٹھہرانا بھارت کی پرانی روش ہے۔ پہلگام فالس فلیگ آپریشن بھارت کا منصوبہ بند ڈرامہ نکلا۔ 22 اپریل 2025 کو بھارت نے پہلگام وادی کو فالس فلیگ آپریشن کر کے خون میں نہلا دیا۔ پہلگام منظم سازش۔ بھارت نے اپنے ہی شہریوں کو ہلاک کر کے سیاسی فائدہ اٹھایا۔ بھارتی حکومت نے داخلی مسائل سے توجہ ہٹانے کے لیے پہلگام فالس فلیگ کا ڈرامہ رچا۔ 7 لاکھ سے زائد تعیناتی والے علاقے میں جان بوجھ کر سیکیورٹی کمزور کی گئی۔ حملہ آوروں کا آنا اور آرام سے نکل جانا طے شدہ منصوبہ ہی تھا۔ کانگریس رہنما ارجن کھڑگے نے بھارتی وزیر اعظم مودی کو دہشت گرد قرار دے دیا۔ ارجن کھڑگے نے کہا مودی دہشت گرد ہے، اس کی پارٹی برابری اور انصاف پر یقین نہیں رکھتی۔ مودی کو پہلگام واقعے کا پہلے سے علم تھا جس پر انہوں نے مقبوضہ کشمیر کا دورہ منسوخ کیا۔ ارجن کھڑگے نے 6 مئی 2025 کو پہلگام واقعے کو انٹیلیجنس اداروں کی ناکامی قرار دیا۔ پرتشدد اور انتہا پسند پالیسیز کے باعث مودی عالمی سطح پر نفرت اور دہشت گردی کا استعارہ بن چکا۔ افغان طالبان رجیم کی سخت گیر پالیسیاں اور ہٹ دھرمی۔ افغانستان سے سفارتی تنہائی کا شکار۔ اقوام متحدہ میں افغانستان کی نشست پر غیر یقینی صورتحال۔ ووٹنگ کے حق پر پابندی برقرار۔ افغان میڈیا کے مطابق طالبان رجیم کی ہٹ دھرمی کے باعث اقوام متحدہ میں افغانستان کی مستقل نشست کا فیصلہ نہ ہو سکا۔ طالبان رجیم ازداد دہشت گردی، اسمگلنگ اور انسانی حقوق جیسے عالمی مطالبات کو اندرونی معاملہ قرار دے کر ناجائز اقتدار کو طول دے رہی ہے۔ زمین کو سرسبز بنانا موسمیاتی تبدیلیوں کے خلاف سب سے بڑا ہتھیار ہے۔ وزیر پنجاب مریم نواز کا عالمی یوم ارض پر پیغام۔ کہا ہر شخص کو پلاسٹک کے استعمال کو ترک کرنے کے ساتھ ساتھ شجر کاری کو اپنانا چاہیے۔ زمین صرف ہماری نہیں بلکہ آنے والی نسلوں کی امانت ہے۔ ہمیں قدرتی وسائل اور درختوں کے تحفظ کے لیے مل کر کام کرنا ہوگا۔ پنجاب میں پلاسٹک زیرو ویسٹ کی پالیسی اپنانی ہے۔ ماحولیاتی تحفظ کے لیے پہلی سمارٹ انوائرمنٹ فورس قائم کی۔
सोलर सार्फिन के लिए बुरी खबर, अब सोलर सिस्टम लगवाने पर लाइसेंस लेना पड़ेगा। वजारत पावर डिवीजन ने सोलर सिस्टम तरमीम के तहत नेप्रा लाइसेंस लाजमी करार दे दिया। पावर डिवीजन के मुताबिक अब सिस्टम के मुताबिक बिजली की पैदावार के लिए सार्फिन को लाइसेंस लेना होगा। जराये के मुताबिक सार्फिन को लोड के मुताबिक फीस की मद में नेप्रा के नाम का पे ऑर्डर भी अदा करना पड़ेगा। सार्फिन को 1000 रुपए फी किलोवाट के हिसाब से इजाफी अदायगी करना होगी। और हर दिल अजीज वो स्टाइल लेजेंड फनकार बेहतरीन कॉमेडियन करोड़ों दिलों पर राज करने वाले अदाकार मोइन अख्तर को मद्दाहों से बिछड़े 15 बरस बीत गए। टीवी ड्रामे हों या फिर सिल्वर स्क्रीन, मोइन अख्तर ने हर जगह अपनी लाजवाब अदाकारी के अनमिट नक्श छोड़े। ड्रामा सीरीज रोसी में वो अपने फन की बुलंदियों पर नजर आए। मशहूर ड्रामों में आंगन टेढ़ा, इंतजार फरमाइए, हाफ प्लेट और ई ट्रेन जैसे बेमिसाल ड्रामे आज भी मद्दाहों के जिलों में ताज़ा हैं।